अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपकी मेज़बान अंबर सना, आपका अपना प्रोग्राम कायद का पाकिस्तान में एक दफ़ा दोबारा हाजिर खिदमत है। उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, आप लोग खैरियत के साथ होंगे और आजकल की ज़िंदगानी की इस दौरानिया में और इस तमाम एरा में आप लोग बहुत अच्छे अंदाज में जीने की कोशिश कर रहे होंगे। और अगर ज़िंदगी में टास्क ओरिएंटेड हैं और किसी मकासद के तहत अगर अपनी ज़िंदगी आप गुजारने के आदी हैं, तो मेरी दुआ है कि आप अपने तमाम मकासद में बहुत अच्छे तरीके से आप उसको पूरा उतर सकें। और ना सिर्फ ये कि आप, बल्कि आपके अहल खाना, आपके दोस्त अहबाब, आपके कुलीग, जहाँ आप रहते हैं, जहाँ आप काम करते हैं, जिनके साथ आपका उठना बैठना है, अल्लाह पाक उन तमाम लोगों को कामयाब करे। आमीन सुम्मा आमीन। प्रोग्राम का जिस तरह का फॉर्मेट आपको पता है, कायद का पाकिस्तान, यानी हम सब का पाकिस्तान। कायद का पाकिस्तान बतौर तोहफ़ा हम सब की ज़िंदगी में ज़रूर आया, लेकिन इस तोहफ़े के साथ हमने कितना जस्टिस किया और इस तोहफ़े को हमने कितना ओन किया। और ओन करने में ज़िम्मेदारी आती है कि आपने अपनी ज़िम्मेदारी को कितना समझा। जो चीज़ आपको तोहफ़े में दी जाती है, उमूमन होता है ना कि जो चीज़ आपको तोहफ़े में मिल जाती है उसकी वो वैल्यू नहीं रहती है। हाँ, लेकिन रेदर दैन जिसको आप कमाते हैं, मेहनत करते हैं, उसकी वैल्यू उस तोहफ़े से कहीं ज़्यादा होती है, क्योंकि आपने खुद मेहनत की होती है। लेकिन अगर आप उस जड़ पर जाएं, आप उस रूट पे जाएं कि एक ऐसा खित्ता जहाँ पर आप रहते हैं, जहाँ पे आपकी आइडेंटिटी है और जहाँ का ग्रीन पासपोर्ट होल्डर आप हैं और पूरी दुनिया में आप घूमते हैं और उस मुल्क की आइडेंटिटी के बगैर आपकी अपनी कोई शनाख्त नहीं है, तो डेफिनेटली उस शनाख्त की बेसिकली आपने हिफाजत करनी होती है। और जैसे जैसे पाकिस्तान आगे बढ़ रहा है और जैसे जैसे हम आगे देखते आ रहे हैं, जिस तरह के मसाइल से दो चार पाकिस्तान रहा, कायद का पाकिस्तान रहा, वो यकीनन आप भी वाकिफ़ हैं और हम भी बहुत अच्छे तरीके से वाकिफ़ हैं। लेकिन मौक़िफ़ ये अख्तियार करना चाहिए कि तरक्की का अमल कभी भी रुकना नहीं चाहिए और रुकने का अमल सोच से शुरू होता है। अगर आपकी सोच रुकती है तो यकीनन तहरीक रुक जाती है, यानी कि अमल का एक ज़रिया रुक जाता है। तो कोशिश करेंगे, सोच रुकनी नहीं चाहिए। इसी कोशिश को हम जारी और सारी रखते हुए आज के भी प्रोग्राम में कुछ इसी तरह का तारुफ हम एक शख्सियत साहब की करवाएंगे। हम हमेशा बात करते हैं कि पाकिस्तान की यूथ, चाहे वो किसी भी सेक्टर से ताल्लुक़ रखती हो, चाहे किसी भी जमात से ताल्लुक़ रखती हो, उसकी इंपॉर्टेंस किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और यूथ अपने तौर पर बहुत सारी चीज़ें कर रही है, समाजी तौर पर, मुआशी तौर पर और मुआशरती तौर पर, अखलाकी तौर पर, तालीमी तौर पर। लेकिन सियासी तौर पर अगर हम देखें कि यूथ क्या विजन रखती है और क्या सोच रखती है और कोई मकसद लेकर चलना चाहती है, जानती है या नहीं जानती है, आज इस सिलसिले में हम बात करेंगे। और आज हमारे साथ मौजूद हैं, एक कहना चाहिए कि जो यूथ को जिस चीज़ की ज़रूरत होती है, एक बूस्ट करने की ज़रूरत होती है, वो बूस्ट करने में एक हमारे साथ बहुत उम्दा शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं और तारुफ कराते हैं। और सबसे पहले हम वेलकम करते हैं जनाब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। सर मैं चाहूँगी कि आप हमारे नाज़रीन से अपना तारुफ कराएँ। जी, मेरा नाम रबिस्तान ख़ान है, मेरा ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से और मैं PS 122 ज़िला गरबी से MP हूँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। और मैंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 2006 में ज्वाइन की थी ख़ान साहब के विज़न से इंस्पायर होकर, और 2018 के जनरल इलेक्शन में मैं यहाँ से PS 122 से कैंडिडेट था और अल्हम्दुलिल्लाह 26 जुलाई को ये सीट हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने विन की और अब यहाँ पर जो है लोगों की खिदमत कर रहे हैं। और लोग आपकी खिदमत से मुतमईन हैं? देखें, कोई भी 100% आपसे मुतमईन नहीं होता। ये जो मेरा हलका है PS 122 नहायत ही पसमानदा इलाका है। सही। और मेरे से पहले जो भी यहाँ पे MPs आए हैं, उन्होंने कभी भी एरिया के लोगों के साथ कोऑर्डिनेशन नहीं किया। सही। और यहाँ से ज़्यादातर MQM के MPA जीतते थे। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने यहाँ पे जीतने के बाद आवाम से राब्ता भी कायम किया है और ये मेरा PS 122 का जो ऑफिस है जहाँ आप लोग आए हैं, ये शुरू दिन से यहाँ पर कायम व दायम है और हम लोगों की खिदमत कर रहे हैं। असेंबली के फ्लोर पे मैंने अपने हलके के तमाम मसाइल जो हैं वो उजागर भी किए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हद तक उस पे हमने काम भी किया है। जैसे कि मेरे हलके के सबसे बड़ा इशू जो है वो सेवरेज का है और MNA साहब आफ्ताब जहांगीर साहब के फंड से PS 122 में सुरजानी टाउन, खुदा की बस्ती, लियारी रीसेटलमेंट प्रोजेक्ट, गबोल गोट, अलहम टाउन, मोकी और गनीआबाद में सेवरेज का काम आज भी चल रहा है और लोग काफ़ी सेटिस्फाई हैं। अल्हम्दुलिल्लाह
میرے آنے کے بعد ہم نے وہاں کا پانی بحال کرایا اور لوگوں کے گھروں تک پانی آ رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ تعلیم کا نظام یا صحت کا نظام یا نہ ہونے کے برابر تھا. سکولز، ڈسپینسریز اس میں گدھے بندھے ہوئے ہوتے تھے، لیکن ہماری کوششوں سے، لوگوں کے کوآپریشن سے آج جو ہے وہ ڈسپینسریاں پھر سے آباد ہیں، تعلیمی ادارے پھر سے آباد ہو رہے ہیں، اور جو ہے بچوں کی رجسٹریشن دن بدن بڑھ رہی ہے. اس کے علاوہ دوسرے جو مسائل ہیں ان پہ بھی ہماری جو ہے کوشش ہے کہ زیادہ جتنا بھی زیادہ ہو سکے ہم ان لوگوں کو ریلیف دلا اور سکیں. کس طرح کی بنیادی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا آپ کو، عوام کی طرف سے بھی، جو آپ کے حلقے کے لوگ ہیں، جو عوام ہیں، اور آپ کو خود بھی کیا چیزیں آپ کو زیادہ پرابلمٹک لگی ہیں اس علاقے میں؟ دیکھیں، سب سے بڑا مسئلہ جو ہے میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ سیوریج، کیونکہ یہ زیادہ تر کچی آبادی پہ مشتمل علاقہ ہے اور جو بھی لوگ ہیں غریب لوگ ہیں، تو ان کا سب سے بڑا مسئلہ سیوریج تھا. اور الحمدللہ اس پہ کافی حد تک، میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ ہم نے جو ہے 100% ریلیف دے دیا، لیکن 60% ان لوگوں کو ریلیف دیا within 2 years. اور اس کے ساتھ ساتھ گلشن معمار ہاؤسنگ سوسائٹی، یہاں کے جو چیئرمین تھے رشید صاحب، انہوں نے بھی لوگوں پر بڑے مظالم ڈھائے ہوئے تھے کہ وہ کے الیکٹرک کی NOC کے مد میں 70,000 روپے معمار ہاؤسنگ سوسائٹی لیتی تھی. کے الیکٹرک نے ان کے ساتھ ایک MOU سائن کیا ہوا تھا. جب ہم آئے، لوگوں نے ہمیں کہا تو ہم نے کے الیکٹرک سے مذاکرات کیے، ان سے بات چیت کی. اب کے الیکٹرک جو ہے ڈائریکٹ کنزیومر کو میٹر لگا کے دے رہا ہے بغیر معمار کی NOC کی. تو یہاں کے لوگوں کو اس سے بڑا ریلیف ہوا. اس کے بعد یہاں پانی کا بہت بڑا مسئلہ تھا، 15 دن بعد پانی آتا تھا. وہ ہم نے وہ ایشو گلشن معمار کا سلجھایا، اور اب جو ہے ہفتے میں 2 دفعہ پانی لوگوں کے گھروں پہ آتا ہے. اس سے لوگ کافی مطمئن ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے پارکس اور گرین بیلٹس اس پہ کام کرایا، کیونکہ یہاں گورنمنٹ کوئی کام نہیں کر سکتی گلشن معمار ہاؤسنگ سوسائٹی میں، کیونکہ یہاں جو ریزیڈنٹس ہیں وہ جو ہے ماہانہ جو ہے ان کو وہ دیتے ہیں، بل دیتے ہیں مینٹیننس کا. تو یہ معمار انتظامیہ کا کام ہوتا ہے کہ وہ یہاں کے لوگوں کے جو مسائل ہیں ان کو حل کریں. لیکن اس سے پہلے کسی نے اس میں انٹرسٹ نہیں لیا، کیونکہ میں خود گلشن معمار میں ہی رہتا ہوں، تو میں نے ان کے یہ جو مسائل تھے قریب سے دیکھے تھے، تو ان کو جو ہے کافی حد تک ہم نے حل کیا. آپ کو وہ عوام کے اندر جب آپ رہتے ہیں اور عوام کے پرابلم کو جب آپ خود سے دیکھتے ہیں فیس کرتے ہوئے، تو آپ کو زیادہ اندازہ ہوتا ہے کہ وہ پرابلم ایکچولی میں کیا ہے یا آپ اس کو ریزالو کیسے کر سکتے ہیں. تو آپ نے انہی پیرامیٹرز پہ سب سے پہلے انیشیٹو لیا؟ جی بالکل، ہم نے جو یہاں کے بنیادی مسائل تھے ان کے اوپر بیٹھ کے ہم نے باقاعدہ میٹنگز کی اداروں سے کہ ان لوگوں کے جو بنیادی مسائل ہیں وہ حل ہو سکیں. صحیح. یعنی جو PTI نے جو ایک یوتھ کو ایک بنایا تھا، آئیڈیلائز کیا تھا کہ ہماری جو یوتھ ہے وہ بہت کچھ کر سکتی ہے، تو آپ نے اس کی ایک مثال قائم کرنے کی کوشش کی ہے؟ بالکل جی، کوشش بھی کی ہے خان صاحب کے نظریے کو مد نظر رکھتے ہوئے، اور لوگ کافی حد تک خوش بھی ہیں. ابھی آپ کو لگتا ہے لوگ کافی حد تک خوش ہیں اوور آل؟ دیکھیں، اوور آل میں آپ کو بتاؤں، اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ مہنگائی ہوئی ہے یا جو ہے کرپشن ہو رہی ہے، دیکھیں خان صاحب کے آنے سے پہلے جو پارٹیز گورنمنٹ میں تھی قرضہ انہوں نے لیا ہے. عمران خان نے جب گورنمنٹ سنبھالی اس وقت ملک جو ہے وہ دیوالیہ کے قریب تھا. ظاہری بات ہے، دیکھیں ملک کو بچانے کے لیے قربانیاں دینی پڑتی ہے، اور وہ قربانیاں ٹیکس کی صورت میں عوام کو دینی پڑی. مہنگائی ہوئی، میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ مہنگائی نہیں، لیکن 5,000 ارب روپے کا قرضہ بھی عمران خان کی گورنمنٹ نے ادا کیا. لیکن سر ملک کا تو کافی بڑا طبقہ جو ہے وہ ٹیکس تو پے کرتا رہا ہے، ٹیکس پیئر ہے. بہت ساری جگہوں پہ اگر آپ اس کو دیکھیں تو وہ تو اگر مہنگائی ہوئی ہے، اگر ٹیکس کا ایک اور بوجھ اگر ڈالا گیا ہے عوام کے اوپر، تو اس سے تو وہ عوام بھی متاثر ہوئی ہے جو ٹیکس پیئر تھی، جو ریگولر ٹیکس پیئر تھی. ان کا کیا؟ وہ کدھر کمپلین لے کے جائیں؟ بالکل وہ عوام متاثر ہوئی ہے، لیکن وہ بہت کم تھی. ہمارے اکثر یہ ہوتا تھا کہ ہماری عوام جو ہے ٹیکس نہیں پے کرتی تھی کافی جگہوں پہ. اچھا، اور اس
की वजह से जो है जो बर्डन था वो गवर्नमेंट के ऊपर पड़ता था। जो हमारा 2%, 3%, 4% लोग टैक्स भरते थे, बाकी जो है वो 2 नंबरियां करके मेल मिला के जो है अपना टैक्स रिटर्न्स जो है वो अपने असासे जो है वो नहीं बताते थे। तो जब खान साहब आए तो उन्होंने कहा कि नहीं, हर बंदे को ये चाहिए कि जो भी है वो टैक्स नेट में आए, टैक्स पेयर बने। और अल्हम्दुलिल्लाह FBR ने इस साल 9 महीने में 3757 अरब रुपए जो है वो नेट जो है टैक्स कलेक्शन की है। अगर ये कोरोना ना होता तो जो हमारा हदफ था 5500 अरब का, तो वो हम पूरा कर लेते, क्योंकि 9 महीने में हमने अपने जो टारगेट्स थे उससे 50 अरब रुपए ऊपर हमने जमा किए। अच्छा, अब थोड़ा सा पस मंज़र में जाएंगे, थोड़ा सा पास में जाएंगे। आपने जब PTI ज्वाइन किया, कोई इंस्पिरेशन थी या कोई वैसे ही शौक़ था, मुल्क के लिए कुछ करना चाहते थे, अपने इलाके के लिए कुछ करना चाहते थे, या कोई ख़ास मोटिव लेकर आप आए थे? देखें, मैंने 2006 में PTI ज्वाइन की थी और मैं सेकेंड ईयर का स्टूडेंट था, और ख़ान साहब से मेरी मुलाकात हुई थी। हमारे एक रिलेटिव है, उनके पास आए थे, मेरे फादर भी थे। तो उस वक्त उनका जो नज़रिया था, वो हम भी स्टूडेंट थे, हम भी यही चाहते थे कि ये मुल्क बदले, मुल्क के लोगों के हालात बदले और हमारा मुल्क ऊपर आए। तो मैंने उसी वक्त 2006 में PTI ज्वाइन करने का फ़ैसला किया था, और अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं अपने फ़ैसले पे खुश भी हूँ, और जो है मुझे कोई गम फ़िक्र नहीं है कि मैंने गलत पार्टी ज्वाइन की है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये समझता हूँ कि मैं जिस प्राइम मिनिस्टर का, इमरान खान का सिपाही हूँ, तो मैं लोगों के बीच में रह के जहाँ तक हो सकता है उनके मसाइल हल कर रहा हूँ। कौन सी बात आपको ज़्यादा खुश करती है कि आप PTI को ज्वाइन करके आपने गलत फ़ैसला नहीं किया? क्या चीज़ आपको खुश करती है? देखें, सबसे बड़ी बात तो यह है कि मेरा लीडर करप्ट नहीं है, मेरा लीडर चोर नहीं है, और मेरा जो लीडर है वो दूसरे पार्टियों के लीडर से काफ़ी मुख्तलिफ है। वो इस मुल्क की बात करता है, इस मुल्क की आवाम की बात करता है। उसने कभी भी अपने लिए या अपने बच्चों की बात नहीं की है। यहाँ पे जो सियासत हुई है वो मारूसी सियासत हुई है, बाप से बेटे को या बेटी को मुंतकिल हुई है। इमरान खान वो वाहिद लीडर है जो कहता है कि मेरे बाद वो बंदा पार्टी का चेयरमैन बनेगा जिसके अंदर काबिलियत होगी, और हो सकता है वो मैं भी हूँ, कोई पता नहीं है, क्योंकि इमरान खान अपने बेटों को सियासत में नहीं लाया। तो क्या वजह है फिर जो अवाम है मुकम्मल तौर पे जो वादे किए गए थे, जो कराची को एज अ वोट बैंक यूज़ किया गया, कराची को फिर क्यों इतनी नेग्लिजेंस का सामना है? देखें, कराची में सिर्फ गुलशन मेमार तो नहीं है सर, कराची बहुत बड़ा मैं है। आपको बताऊं, कराची को कोई नेग्लिजेंस का सामना नहीं है। कराची के 14 MNAs हैं जिनको 15-15 करोड़ रुपए वफाक की गवर्नमेंट ने दिए हैं तरक्याती कामों के मद में। अब पूरे कराची में देखें, तरक्याती कामों का जाल बिछाया जा रहा है। इतना काम मेरे ख्याल में इससे पहले किसी गवर्नमेंट ने कराची के अंदर नहीं किया। हाँ, मेगा प्रोजेक्ट्स की अगर आप बात करें तो मेगा प्रोजेक्ट्स में ग्रीन लाइन मंसूबे पे काम हो रहा है। 3 फ्लाईओवर्स नाज़माबाद के जो हैं वो बने, उसका इफ्तिताह हो गया। उसके अलावा ग्रीन लाइन पे हो रहा है काम, और भी बड़े प्रोजेक्ट्स कराची के लिए आ रहे हैं। लेकिन बड़े प्रोजेक्ट से कुछ इलाके जो हैं वो मुस्तफ़ीद होते हैं। ये जो MNAs को 15-15 करोड़ रुपए दिए हैं, इससे वो अपने हलके में काम करा रहे हैं, उन लोगों के साथ ग्राउंड में रह के काम कर रहे हैं। और आप औरंगी टाउन देख लें, आप बल्दिया देख लें, आप जो है बनारस देख सर लें। देखा, औरंगी भी देखा, बल्दिया भी देखा, मुझे तो खास तरक्की उस इलाके में नजर नहीं आई। नहीं, अभी आप मेरे साथ विजिट करें, जहाँ से हमारे MNAs जीते हैं वहाँ काफ़ी काम हो रहे हैं। 15 करोड़ रुपए मैं आपको बताऊं ख़त्म नहीं हो रहे। मेरे हलके में जो काम हुए हैं PS 122 में सिर्फ 6.5 करोड़ रुपए का काम हुआ है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि हमें सिंध गवर्नमेंट वाटर बोर्ड के इदारे कहते हैं कि MPA साहब आप लोगों ने 20 साल आगे का काम कर लिया है। गबोल गोड जो मेरे साथ ही ये सामने ही है, यहाँ पे जो है तकरीबन ये 1970 का गोड है, यहाँ सेवरेज नहीं था, तो हमने बिछा के दिया, आवाम खुश हुई। ऐसे ही आप बनारस चले जाएं, या आप जो है
कोरंगी चले जाएं या आप जो है नाज़माबाद चले जाएं, वहाँ नजीब हारून साहब हैं, फ़हीम ख़ान साहब हैं, असलम ख़ान साहब हैं 90 से, वहाँ काम हो रहे हैं, रोड्स बन रही हैं, अंदर जो है गलियों के। सबसे बड़ी बात यह कि लियारी में हमारे MNA शकूर शाद साहब, वो लियारी में काम कर रहे हैं। इतना काम कभी भी ग्राउंड लेवल पे नहीं हुआ, किताबों में हुआ है लेकिन ग्राउंड पे नहीं हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह इस दफ़ा जो है ग्राउंड लेवल पे काम हो रहा है। अभी रिसेंटली खान साहब कराची आए थे, हमने उनसे बात की है कि आप कराची के लिए जो है 149 लगाएं, कराची को आप डायरेक्ट गवर्नर साहब को फ़ंड दें कि कराची में वो काम हो सकें। इंशाल्लाह हम कोशिश कर रहे हैं कि आर्टिकल 149 भी लगाया जाए और कराची को जो है डायरेक्ट वफाक देखें। हम इस पे लगे हुए हैं। वो कहते हैं ना कि कानूनी चाराजोइयाँ करनी पड़ेगी। कुछ ऐसे वो हैं कानून हैं जो कि हमें हमारे आड़े आ रहे हैं, तो उसके लिए कोशिश चल रही है। इंशाल्लाह अल्लाह करे कि कराची जो है वफाक के अंडर आ जाए। चलें सर, ये तो ये कहा जाएगा कि अगर एक अच्छी सोच, जैसे मैंने प्रोग्राम के आगाज़ में कहा था कि आपकी सोच का अमल जो है ना वो रुकना नहीं चाहिए। जब आप सोचना छोड़ते हैं तो तहरीक रुकती है, अवामिल रुक जाते हैं। और अगर आप यूथ की बात करें या एक ऐसी जनरेशन की बात करें जो यहाँ तक का सफ़र तय करके आई है, यकीनन आपकी भी इंस्पिरेशन रहे होंगे और आप उन चीज़ों को देखते हुए कि ये एक आइडियल जो रियासत होती है, उस आइडियल रियासत के लिए आपके कुछ ख्वाब होंगे, कुछ आइडियाज़ होंगे, आप उनके ऊपर फॉलो करना चाह रहे थे। ज़रूरी था कि PTI के ही प्लेटफॉर्म पर रहकर आप चीज़ें करते हैं, कोई और आप जमात भी ज्वाइन कर सकते थे, लाइक MQM या कोई और दीगर जमात, उनसे कोई इख्तिलाफ राय की वजह से ये? देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो पार्टी है जो एक गुलदस्ता है और पूरे पाकिस्तान से इसमें जो है लोग शामिल हैं, चाहे वो उर्दू स्पीकिंग है, पंजाबी है, पठान है, कश्मीरी है, बलोच है, सिंधी है, सब है। अच्छा, मैंने बड़े गौर किया इस चीज़ पे। देखें, कराची में MQM है, कराची से बाहर MQM का वजूद नहीं है, या हैदराबाद में शहर में, लेकिन वो एक ही नारा लगाते हैं कि वोट अपनों का। इसी तरह आप ANP की तरफ जाएं तो वो पख्तूनों की आवाज़ बात करते हैं। आप नून लीग की तरफ जाएं तो वो पंजाब की बात करते हैं। आप पीपल्स पार्टी की तरफ जाएं तो वो जो है सिंध की बात करते हैं। हाँ, पीपल्स पार्टी इससे पहले पूरे पाकिस्तान की जमात थी। भुट्टो साहब के दौर में, बेनज़ीर साहिबा जो हैं शहीद के दौर में, पीपल्स पार्टी जो थी वो पूरे पाकिस्तान की जमात थी। लेकिन उसके बाद पीपल्स पार्टी भी सुकड़ कर अभी हालिया इलेक्शन में आप देख लें सिर्फ जो है सिंध में रह गई है। इसी तरह ANP का तो मेरे ख़्याल में वजूद ही ख़त्म हो गया है। MQM जो पहले कराची से उसका मैंडेट होता था, इस दफ़ा कराची की आवाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपना मैंडेट दिया है, तो वो भी कोई ऐसी बड़ी जमात नहीं थी कि जिसको कहा जा सके कि वो पूरे पाकिस्तान में जो है फैल सकती थी। वो भी कराची, हैदराबाद तक महदूद थी। तो PTI एक ऐसी जमात मुझे ख़ुद नज़र आई और मैं कि वो पूरे पाकिस्तान की बात करते हैं, वो पूरे पाकिस्तान की आवाम की बात करते हैं। मैं आपको एक हालिया इन्हीं दिनों की बात बताऊं, जब लॉकडाउन हुआ, एहसास प्रोग्राम के तहत पूरे पाकिस्तान में जो है पैसा दिया गया। 1,20,00,000 ख़ानदानों को एहसास प्रोग्राम के तहत पैसा दिया गया। उसमें सिंध का शेयर जो था वो 21% बनता था, लेकिन सिंध के 32% लोगों को पैसा दिया गया। तकरीबन 42 लाख लोगों को सिंध में एहसास प्रोग्राम के तहत 12-12 हज़ार रुपये दिए गए। इससे पहले तो किसी पार्टी ने ऐसा नहीं किया, क्योंकि खान साहब के दिल में आवाम का दर्द है, वो आवाम के दर्द को समझते हैं। उन्होंने लॉकडाउन की बात की, स्मार्ट लॉकडाउन की बात की, क्योंकि हमारा मुल्क जो है ना, हमारी मईशियत इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है जितनी चाइना की या अमेरिका की कि हम पूरा मुल्क जो है वो लॉकडाउन कर लें। उन्होंने स्मार्ट लॉकडाउन की बात की ताकि गरीब तबका जो है वो भूख से ना मरे, इंडस्ट्रीज़ भी खुलें लेकिन SOPs को फॉलो करते हुए। सिंध में जो है लॉकडाउन हुआ 2 महीने का,
लोग जो है घरों में महसूर हो गए थे, उनके पास खाने पीने का कुछ नहीं था। सिंध गवर्नमेंट ने अनाउंस किया कि हम 8 अरब रुपए का राशन देंगे। मेरे ख्याल में, मुझे तो कहीं नज़र नहीं आया। मेरे हल्के PS 122 में DC साहब ने 200 राशन बैग दिए। तो मेरे हल्के में तकरीबन 45,000 ऐसे लोग हैं, ऐसी फैमिलीज़ हैं जो डेली वेजेस पे काम करती हैं। 200 राशन बैग से क्या होगा? मैंने अपनी मदद आपके तहत और मेरे MNA ने तकरीबन 7,000 घरानों को राशन दिया है। हालांकि ये मेरा काम नहीं था, ये सिंध गवर्नमेंट का काम था। उन्होंने कहा था कि हम जो है 8 अरब रुपए का राशन जो है पूरे सिंध में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। जब हमने उनसे सवाल किया असेंबली के फ्लोर पे, तो कहा हमने रातों को दिया है, और ऐसा दिया है कि वो किसी को नज़र नहीं आया। ये तो अल्लाह भला करे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का कि उन्होंने एहसास प्रोग्राम शुरू किया और जो वाकई मुस्तहिक था उन तक पहुंचा, और ये बिल्कुल साफ और शफाफ प्रोग्राम था। इसमें किसी MPA MNA का कोई अमल दखल नहीं था। SOPs तय की गई थी कि जो मुस्तहिक है उस तक पहुंचे। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे हल्के में हमने जिन लोगों का भरा था जो मुस्तहिक थे, उनको मैसेज भी आया और उनको पैसे भी मिले। उसके बाद फिर एहसास प्रोग्राम शुरू हुआ जिसमें जो लोग बेरोज़गार हुए उनके लिए, उनको भी पैसा मिल रहा है, और ये करप्शन फ्री है। इसमें किसी भी सरकारी मुलाजिम का, किसी MPA MNA का अमल दखल नहीं है। लेकिन एहसास प्रोग्राम में तो करप्शन का तो अफवाह तोड़ी थी बहुत ज़्यादा। देखें, अफवाह उड़ना अलग बात और लोगों है। ने तो बहुत सारी चीज़ें भी की, आगे पैसे दिए जा रहे थे, पब्लिक से पैसे के एवज वो चीज़ें उनको डिलीवर की जा रही थी, चाहे वो 12,000 रुपये अमाउंट हो, चाहे वो राशन के बैग्स हों, अमाउंट लिए जा रहे थे उन लोगों से। वो सब क्या था? वो लॉबी थी। मैं आपको एक बात बताऊं कि सिंध में कुछ जगहों पे ऐसा हुआ है, ऐसा नहीं है कि मैं आपको बोलूं, लेकिन वो गवर्नमेंट सर्वेंट किसके थे? सिंध गवर्नमेंट के, उनको बिठाया गया था। एहसास प्रोग्राम वफाक की तरफ से था, लेकिन DCs को लूप में लेके उनके अमले को साथ बिठा के किया गया था। अब अगर वो अमला या जो पुलिस वाले वहाँ ड्यूटी पे थे वो लोगों से पैसे ले रहे थे, तो इसमें फेडरल गवर्नमेंट का कसूर नहीं है, इसमें उसी सूबाई गवर्नमेंट का कसूर है जिन्होंने वहाँ एम्प्लॉय डिप्लॉय किए थे। ये उनका कसूर है, क्योंकि खान साहब ने जब इससे पहले बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम था, उसमें 7,50,000 लोग ऐसे थे जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के अहल नहीं थे, उनको निकाला। ये होती है करप्शन जो इससे पहले गवर्नमेंट कर रही थी। हमारी गवर्नमेंट में हमने किसी ऐसे बंदे को उसमें नहीं डाला है। और हालांकि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का पैसा वो लोग भी ले रहे थे, उनकी फैमिलीज भी ले रही थी जो 16 से 22 ग्रेड के अफसर्स थे। वो तो अहल नहीं था। जो अफसर 1.5 से 2 लाख रुपए तनख्वाह ले रहा था, उसके बीवी बच्चे भी अगर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के पैसे ले रहे हैं, तो खान ने अगर उनको निकाला है तो ये गलत नहीं किया। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे एहसास प्रोग्राम में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। और अभी एहसास प्रोग्राम जो है इसको आप लोगों ने आगे लिंगर करना है, क्योंकि जो सिचुएशन है इस वक्त पाकिस्तान की, वो तो आगे आने वाले वक्त सभी प्रिडिक्ट कर रहे हैं कि कुछ कोई ख़ास अच्छा नहीं होने वाला है। लेकिन उम्मीद अच्छे की रखनी चाहिए, लेकिन साथ साथ तो कुछ तहफ़्फ़ुज़ात होती हैं इंसान की, तो उन तहफ़्फ़ुज़ात को साथ में देखते हुए तो एहसास प्रोग्राम आपका कंटिन्यू रखने का इरादा है? बिल्कुल जी, एहसास प्रोग्राम भी कंटिन्यू रहेगा। यूटिलिटी स्टोर्स के लिए काफ़ी पैसा रखा गया है कि आवाम को जो है सस्ती चीज़ें मिल सकें। और मेरे ख़्याल में काफ़ी जगहों पे जो यूटिलिटी स्टोर्स हैं पूरे पाकिस्तान में, उनको जो है गवर्नमेंट से फंड हो रहा है, और अशिया खुर्दनोश जो है वो सस्ती भी हैं। हम लोगों ने, मेरे हलके में भी एक यूटिलिटी स्टोर है, मैं विज़िट भी करता हूँ। बाकी स्टोर से या बाकी दुकानों से वहाँ पे आटा भी सस्ता है, चीनी भी सस्ती है, घी भी सस्ता है, दालें भी सस्ती हैं, और लोग आ भी रहे हैं।
ہاں یہ ایک ہے کہ رش بہت ہوتا ہے، تو اس پہ ہماری بات چیت بھی چل رہی ہے کہ ہم یوٹیلیٹی سٹورز کی تعداد بڑھائیں اور عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دلا سکیں. سر ہماری عوام تو، ہم خود عوام کا حصہ ہیں، ہماری عوام تو بڑی کوآپریٹیو ہے، چاہے وہ کوئی بھی حکومت آئی بھی ہو، چاہے انہوں نے موروثی سیاست چل رہی ہو، چاہے وہ یہاں سے ساری چیزیں انٹرنیشنلی جا رہی ہوں، پیسہ ادھر سے ادھر ہو رہا ہو. پستی تو عوام ہے، لیکن عوام پھر بڑی کوآپریٹیو ہے، بڑی سمجھدار ہے، کم سمجھوتا کر لیتی ہے، صبر بھی کر لیتی ہے، چاہے وہ مہنگائی ہو، چاہے وہ کسی بھی طرح کی ساری چیزیں ہوں. بات کرتے ہیں پرانے پاکستان اور نئے پاکستان کی. یقیناً جب پاکستان ہمارے سے وجود میں آیا، قائد کا پاکستان جو ہمارا پلیٹ فارم ہے، اس قائد کے پاکستان میں بیسکلی ہم اوور آل پورے پاکستان کے اوپر بھی ہم ضرور بات کرتے ہیں، ہم کراچی شہر کے بارے میں بھی بات کرتے ہیں جو ہم نے خاص ہی کر لی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو ایک تبدیلی کا نعرہ تھا، جو ایک نئے پاکستان کا نعرہ تھا، اور اس میں بڑے سارے ڈریمز بھی تھے، بہت ساری دکھائے گئے، باغ بھی دکھائے گئے، اور اگر آپ ایک نیوٹرل ہو کر دیکھتے ہیں تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ نئے پاکستان کے اندر پرانے پاکستان کی کچھ خاص چیزیں ہونی چاہیے جو کہ ہمارے بزرگوں نے، ہمارے آباء و اجداد نے، جو ہم قربانی دے کے جو پاکستان حاصل کیا، آج ہم جہاں بیٹھے ہیں، ہم اور آپ بیٹھے ہیں، تو یہ ان کی قربانیوں کا صلہ ہے، اور ہم کتنا ان کے ساتھ جسٹس کر رہے ہیں یہ بھی آپ جانتے ہیں. اب ہم اگر سیاسی جماعتوں کو بلیم کر رہے ہیں، آپ مجھے کہیں گے، میں آپ کو کہوں گی، آپ کسی اور کو کہیں گے، وہ کوئی اور کسی اور کو کہے گا، بیچ میں پاکستان پس جاتا ہے. پاکستان کی ترقی، پاکستان کا امپریشن، پاکستان کا امیج آل اوور دا ورلڈ، چاہے وہ کراچی جیسا بزنس والا شہر جو آپ کو ایک بزنس ہب ہے پاکستان کا، جو ورلڈ ریکگنائزڈ ہے، تو اس حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اوور آل اگر آپ اس کے سلوشن کی طرف جاتے ہیں، اگر آپ کرپشن کو سائڈ پہ کرتے ہیں، آپ فیوریٹزم کو سائڈ میں کرتے ہیں، اور اگر آپ نیوٹرل ہو کے دیکھتے ہیں ایز اے پاکستانی شہری کی حیثیت سے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا چیزیں ایسی ہونی چاہیے جہاں پہ ساری سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ تمام اختلافات کو سائڈ پر رکھ کر صرف پاکستان کے بارے میں سوچیں؟ دیکھیں، یہ ملک واقعی ہمیں بہت قربانیوں کے بعد ملا، اور میں خود یہ سمجھتا ہوں کہ قائد اعظم محمد علی جناح کے بعد اگر کوئی لیڈر ہمیں ملا ہے تو وہ عمران خان ہے، کیونکہ وہ بھی انہی کے نظریے کو فالو کرتے ہیں اور وہ بھی چاہتے ہیں کہ ہمارا ملک آگے بڑھے، ترقی کرے. لیکن کچھ ایسے واقعات ہوئے ہیں، کچھ ایسے پرابلمز ہوئے ہیں جس سے ہمارے ملک کی ترقی رک گئی ہے. اور وہ کیا پرابلمز تھے کہ جو بھی گورنمنٹ آئی اس نے کبھی بھی ملک کی ترقی کے بارے میں نہیں سوچا. انہوں نے ہمیشہ اپنے لیے سوچا اور یہ چاہا کہ ہم آگے جائیں، ہم اس ملک میں جو ہے زیادہ سے زیادہ حکمرانی کر سکیں. تو اس وجہ سے ہمارا ملک آگے نہیں گیا. ایک وقت میں ہمارا ملک ایشین ٹائیگر تھا، اس کے بعد ہم پیچھے کی طرف جانے لگے، ہم قرضے لیتے رہے، ہم دستے رہے. ہمارے ملک سے، خاص کر کراچی سے میں جو انڈسٹریز تھی وہ یہاں سے بنگلہ دیش شفٹ ہو گئیں، فیصل آباد چلی گئیں، دوسری تیسری جگہوں پہ چلی گئی، کیونکہ ہم نے اپنے ملک کے اندر جو امن نعامہ تھا اس کو ہم نے یقینی نہیں بنایا. کراچی کے حالات آپ کے سامنے تھے، آئے دن ہڑتالیں، مارداڑ یہ ہوتی رہتی تھی، لیکن کوئی بھی کراچی کا ولی وارث نہیں تھا. اور جب یا یوں کہہ لیں کہ کراچی کی ذمہ داری لینے کو کوئی تیار نہیں تھا. جب لوگوں نے دیکھا، جب بزنس مین نے دیکھا، جب انڈسٹریلسٹ نے دیکھا کہ یہاں اب بزنس کرنا بہت ہی ناممکن ہے، تو وہ کیا ہوا کہ آپ کے ملک کا سرمایہ، آپ کے ملک سے بزنس مین کہاں گیا؟ بنگلہ دیش چلا گیا. آپ کے اپنے انجینئرز، آپ کے اپنے ڈاکٹرز، آپ کے اپنے سائنٹسٹ وہ باہر ملکوں میں جو ہے جانے لگے. اگر ہمارے ملک میں امن ہوتا، لوگوں کی پراپرٹیز کو، لوگوں کی انڈسٹریز محفوظ رہتی، لوگوں کی جانیں محفوظ رہتی، تو ہمارے ملک اور خاص کر کراچی کا یہ اشر نہیں ہوتا. بلدیہ ٹاؤن فیکٹری کا واقعہ آپ کے سامنے کہ دن دہاڑے وہاں جو ہے 250 مزدوروں کو جلایا جاتا ہے. اگر ایسے حالات ہوتے ہیں
تو ظاہری بات ہے جو انویسٹر ہے وہ کبھی بھی آپ کے ملک میں انویسٹ نہیں کرے گا, وہ کبھی بھی یہ نہیں چاہے گا کہ میرا پیسہ ڈوب جائے. وہ انہی وجوہات کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے آپ سے لوگ باہر دوسرے ملکوں میں انویسٹ کرنے لگے. بنگلہ دیش یا چائنا وہاں گئے. اگر ابھی ہمارے ملک میں امن ہے تو الحمدللہ انویسٹرز آ رہے ہیں, انویسٹ کر رہے ہیں. خان صاحب کی بھی یہی کوشش ہے کہ باہر سے جتنا بھی انویسٹر آئے ان کو ہم تحفظ دیں, ہم پھر سے اپنی فیکٹریوں کو, اپنے کارخانوں کو آباد کریں اور اپنے لوگوں کو نوکریاں دیں, اپنے لوگوں کو جو ہے یہاں پہ ہم ان کو جو ہے روزگار دے سکیں. اسی کوشش میں لگے ہوئے ہیں. اور انشاءاللہ دیکھیں خان صاحب کے پاس کوئی جادو کی چھڑی نہیں تھی کہ وہ آتے اور گھماتے اور سب کچھ ٹھیک ہو جاتا. ہاں انہوں نے وہ کیا جو اس ملک میں 70 سالوں سے کسی نے نہیں کیا. انہوں نے ان لوگوں کو اندر ڈالا, ان لوگوں کو پکڑا جنہوں نے اس ملک کا پیسہ لوٹا تھا. آج الحمدللہ ہر بندہ بولتا ہے کہ خان صاحب مہنگائی ہے, سب کچھ ہے, لیکن آپ نے ان کرپٹ, ان چوروں, ان لٹیروں کو نہیں چھوڑنا ہے. اور وہ خان صاحب کر رہے ہیں. انشاءاللہ ہمارا ملک ترقی بھی کرے گا. اور جس کا خواب علامہ اقبال نے دیکھا تھا, جس پاکستان کی بنیاد قائد اعظم نے رکھی تھی, انشاءاللہ وہ پاکستان واپس لوٹ کے آئے گا اور ہمارا ملک ترقی کی راہ پر گامزن ہوگا انشاءاللہ. اور آپ کے ساتھ اسی طرح آپ کی طرح ڈیڈیکیٹڈ لوگ موجود ہیں, یوتھ موجود ہے آپ کے ساتھ, لوگ موجود ہیں؟ بالکل ہے. میرے ساتھ ابھی اسمبلی میں عدیل احمد ہمارے ایم پی اے ہیں, اور میرے خیال میں سب سے کم عمر ایم پی اے ہیں. اچھا, اس کے ساتھ ہی ملک شہزاد اوان ہیں, وہ بھی یوتھ سے ہیں. ارسلان گمن ہے, وہ بھی یوتھ سے آئے. تو انشاءاللہ ہم سب, پوری پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ سرو کرنا چاہتی ہے, اور وہ یہ چاہتی ہے کہ پاکستان ترقی کرے, کراچی ترقی کرے. جب کراچی ترقی کرے گا تو پاکستان ترقی کرے گا, کیونکہ کراچی پاکستان کا معاشی ہب ہے. 75% ریونیو کراچی سے جنریٹ ہوتا ہے. جب یہاں کے لوگ, یہاں کے انویسٹر, یہاں کی انڈسٹریز بحال ہوں گی تو انشاءاللہ پاکستان بھی جو ہے خوشحال ہوگا, اور ہم دنیا میں ہمارا نام بھی ہوگا. اچھا سر, ایک بات یہ ہوتی ہے کہ جب بھی کوئی ایک نئی حکومت آتی ہے, ہمیشہ نئی حکومت جو آ کے کہتی ہے وہ جو جناب جو یہ خراب ہوا یہ پچھلی حکومتوں کا ہے, اس کو صاف کرنے میں 5 سال تو لگیں گے, تو لہٰذا 1.5-2 سال میں آپ سوال جواب نہ کریں, 5 سال کے بعد کیجیے گا. لیکن کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ اگر بہت ڈیڈیکیٹڈ ایک جماعت کوئی ابھر کر آتی ہے اور وہ ملک کی باغ ڈور سنبھالتی ہے, تو ایک اس کا ایک پروفائل ہوتا ہے, اس کا ایک امپریشن خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے مخالف جماعتوں کی جانب سے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو جیسے ہی تحریک پاکستان آئی, گورنمنٹ میں آئی ہے, تو جو ایک ایسا طبقہ تھا جو بہت لوئر کلاس تھا, جو چھوٹا موٹا سیٹ اپ بزنس لے کے بیٹھا ہوا تھا, اور بہت سارے اسباب کو بناتے ہوئے, پیش کرتے ہوئے وہ چیزیں جو ہے روزگار ان سے چھین لیا گیا, اور فوری طور پہ جو ریئیکشن عوام کا آیا وہ آپ بھی جانتے ہیں, آپ بھی واقف ہیں, ہم سب اس سے واقف ہیں. تو وہ جو ریئیکشن تھا عوام کا, وہ جو عوام کا گورنمنٹ کے اوپر غصہ تھا, وہ صحیح تھا, یا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ عمران خان صاحب کا جو وہ ایکشن تھا وہ صحیح تھا, اور جو عوام کا جو ریئیکشن تھا وہ بھی صحیح تھا, یا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک پروپیگنڈا کیا گیا تھا آپ لوگوں کے لیے؟ دیکھیں, اگر آپ یہ کہتی ہیں کہ جو چائنا کٹنگ ہوئی تھی یا جو دکانوں کے شٹرز توڑے گئے تھے, تو اس میں عمران خان کا کوئی ہاتھ نہیں تھا. یہ چیف جسٹس کے آرڈرز تھے کچھ مخصوص جگہوں کے لیے. جیسے ہمارا زو تھا, اس کے حدود میں جو دکانیں بنی ہوئی تھی وہ KMC کی تھی. اچھا, یہ میرے حلقے میں زیادہ تر کچی آبادی ہے, گوٹس ہیں. یہاں بھی کارروائی کرنا چاہ رہے تھے تو میں سامنے آیا. میں نے میئر کراچی سے بھی بات کی, وزیر بلدیات اس وقت سید غنی صاحب تھے, ان سے بھی بات کی. ہمارا موقف یہ ہے کہ جنہوں نے ان لوگوں کو آباد کیا ہے, ان کو یہاں بٹھایا ہے, پہلے ان کو پکڑو, ان کو لٹکاؤ, اس کے بعد آپ جو ہے
ان لوگوں کو الٹرنیٹ جگہ دو, اس کے بعد آپ بے شک توڑو. ہم نے کبھی بھی یہ بات نہیں کی کہ آپ ان کے گھر گرائیں. میرے حلقے میں وہ آ رہے تھے گرانے, تو میں نے خود روکا ہے. میں نے کہا کہ آپ نے اگر گرانا ہے تو آپ نالا سٹاپ, جو خواجہ اظہار کا حلقہ ہے, نالے کے اوپر جو دکانیں بنی ہوئی ہے وہاں سے شروع کریں, ان کو گراتے ہوئے آئیں, پھر اس کے بعد آپ میرے حلقے میں آئیں. غریب آدمی کا کیا قصور ہے؟ وہ تو بیچارہ اپنی بیوی کا زیور بیچ کے, اپنے بچوں کا پیٹ کاٹ کے جو ہے ایک جگہ لیتا ہے, اس پہ گھر بناتا ہے. تو یہ کوئی کسی بھی گورنمنٹ کو, چاہے وہ پاکستان تحریک انصاف ہو, چاہے وہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہو, میں یہ اجازت اپنی پارٹی کے گورنمنٹ کو بھی نہیں دوں گا کہ وہ میرے حلقے میں آ کے غریب کا گھر گرائیں. ہاں, جنہوں نے کیا ہے, جنہوں نے یہ چائنا کٹنگ بنائی تھی, پہلے ان کو گرفتار کریں, ان کو کیفر کردار تک پہنچائے, اور جو جگہ آپ گرانا چاہتے ہیں وہاں کے رہنے والوں کو آپ متبادل جگہ دیں, اس کے بعد آپ بے شک گرا دیں. وہ ہوا نہیں سر. نہیں تو الحمدللہ میرے حلقے میں کوئی جگہ گری بھی نہیں ہے, اور نہ میں نے گرنے دی ہے. بہت شکریہ سر آپ کا, اور خوشی ہوئی یہ جان کر کہ ہماری یوتھ جو ہے وہ بہت اچھا سوچتی ہے, نہ صرف سوچ سکتی ہے بلکہ کر بھی سکتی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمت دے اور حوصلہ دے, اور آپ کے ارادے کو ایسے ہی استقامت دے کہ آپ پاکستان اور کراچی کے بارے میں ایسی غور و فکر کریں. ناظرین, یہ تھا آج کا پروگرام, اور ہم نے آج کے پروگرام میں بھی کوشش کی کہ کچھ ایسی چیزیں آپ کے سامنے لائی جائیں جو کہ ایک نیگیٹو تاثر کے ساتھ ہم سب کے ذہنوں میں چل رہی ہوتی ہیں. ان سب کا کلیئر کرنا بہت زیادہ ضروری ہے, اور مثبت رہنا بہت زیادہ ضروری ہے کسی بھی قوم کی ترقی کے لیے. آج کے لیے بس اتنا ہی. انشاءاللہ اگلے ہفتے دوبارہ آپ کے پاس حاضر خدمت ہوں گے کسی معتبر شخصیت کے ساتھ دوبارہ. تب تک آپ نے رکھنا ہے اپنا بہت سارا خیال. مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.